मौसम बदल गया, डेंगू के तेवर ना बदले। शहर के मुख्तलिफ अस्पतालों में डेंगू बुखार के 68 मरीज ज़ेर इलाज। लाहौर में 24 घंटों के दौरान 94 मरीज रिपोर्ट। सूबे भर में 204 अफराद में डेंगू वायरस की तस्दीक हुई। रावलपिंडी 42, गुजरांवाला 25, मुल्तान 15, फैसलाबाद में 6 अफराद डेंगू बुखार में मुब्तला हुए। कसूर खानेवाल और विहाड़ी में डेंगू के दो नए मरीज सामने आ गए। PIA का फ्लाइट ऑपरेशन जुज़वी तौर पर बहाल। कराची, इस्लामाबाद, लाहौर और मुल्तान से जद्दा के लिए परवाज़ें रवाना। इस्लामाबाद से एक परवाज़ रियाज के लिए भी रवाना हुई। तर्जमान PIA के मुताबिक परवाज़ों की बहाली एयरलाइन इंतज़ामिया की काविशों से मुमकिन हुई। जाती उमरा में कायद मुस्लिम लीग नून, नवाज शरीफ और पार्टी रहनुमाओं की अहम बैठक। अंदरूनी कहानी सामने आ गई। मुलाकात में मौजूदा मुल्क की सियासी, मुआशी और मीनार पाकिस्तान जलसे पर तबादला ख्याल। नवाज शरीफ के केस समेत अदालती अमूर और 24 तारीख की कार्रवाई पर गुफ्तगू हुई। आज़म नज़ीर ताड़र ने अदालती कार्रवाई बारे पार्टी कायद और दीगर रहनुमाओं को ब्रीफिंग दी। मियां नवाज शरीफ ने कहा कि हमने वकला आज़ादी की तहरीक चलाई, हमेशा कानून का एहतराम किया। पार्टी के लोग तमाम झूठे मुकदमात में सुरखरू हुए। कायद मुस्लिम लीग नून ने मीनार पाकिस्तान जलसे पर इत्मीनान का इजहार किया और नए पार्टी तराने पर शाबाश दी। इंतकाम नहीं, अवामी खिदमत। नवाज शरीफ ने मंशूर पेश कर दिया। ज़राअत में इस्लाहात, IT की तरक्की, डॉलर, बिजली सस्ती करने का वादा। आइन पर अमल दरामद के लिए सबके मुत्तहिद होने पर जोर। कायद मुस्लिम लीग नून, नवाज शरीफ का मीनार पाकिस्तान में जलसे से खिताब। कहा कि मुल्क आज बर्बादियों की हद तक चला गया, वापस लाएंगे। मेरे शहबाज और मरीम नवाज के खिलाफ जाली केसेस बनाए गए, मुझे जेल में डाला गया और मुल्क बदर किया गया। वालिद, वालिदा और अहलिया का इंतकाल हुआ जिन्हें कब्र में नहीं उतार सका। मुल्क के लिए किसी कुर्बानी से दरेग नहीं किया। फवाद चौधरी और फरूख हबीब की जहांगीर तरीन से मुलाकात। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा ओन चौधरी भी मौजूद है। मुलाकात में आइंदा के सियासी लाहे अमल और पार्टी अमूर पर बातचीत। फरूख हबीब को पार्टी में अहम जिम्मेदारी सौंपने का फैसला कर लिया गया है। मुख्तलिफ सियासी जमातों के रहनुमाओं का नवाज शरीफ को वतन वापसी पर खुशामदीद। सरबराह JUIFA मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि नवाज शरीफ को वतन वापसी पर खुशामदीद कहते हैं। कोई भी जबर और तसल्लुत मुहिब वतन को अपने मुल्क आने से नहीं रोक सकता। सरबराह मुस्लिम लीग काफ चौधरी शुजात ने कहा कि नवाज शरीफ की वापसी का खैर मकदम करता हूँ। मुल्क को कौमी यकजहती और मफाहमत की अशद ज़रूरत है। उम्मत मुसलमान खुद मुख्तार फ़लस्तीनी रियासत के लिए खड़ी हो जाए। फ़लस्तीन पाकिस्तान पर वही पॉलिसी अपनाए जो कायद आज़म ने तय की थी। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा कौंसिल ताहिर महमूद अशरफी का कॉन्फ्रेंस से खिताब। हुकूमत इजाज़त दे तो फ़लस्तीन जाने को तैयार पहला शख्स मैं हूँगा। हमें अपनी फ़ौज पर नाज करना चाहिए, उस पर एतमाद करना चाहिए। चंद इमदादी ट्रक भूख और प्यास से मरते फ़लस्तीनी बच्चों के लिए नाकाफ़ी हैं। असातिज़ा को एहतजाज का पूरा हक है। स्कूलों को प्राइवेटाइज नहीं किया जा रहा। किसी को तालीमी इदारों को बंद करने की इजाज़त नहीं देंगे। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की मीडिया से गुफ्तगू। तरक्याती मनसूबों पर खसूसी तवज्जो दी जा रही है। अवाम को सेहत की सहूलियात की फराहमी के लिए इक़दामात जारी हैं। जनरल हस्पताल की बिल्डिंग के मुख्तलिफ हिस्सों का तामीराती काम जारी है। उम्मीद है 31 जनवरी तक हस्पतालों का काम मुकम्मल हो जाएगा। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी से वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स के वफ़द की मुलाकात। वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स की कारकर्दगी और दीगर अमूर पर गुफ्तगू। मोहसिन नकवी कहते हैं पायदार तरक्की के लिए ख़वातीन का अमली मैदान में मौसर किरदार नागुज़ीर है। सनत और तिजारत से वाबस्ता ख़वातीन मईशत की मजबूती में मर्दों के शाना बशाना है।
وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا ایگریکلچر فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی کے ہیڈ آفس کا دورہ۔ عمارت کا 100% کام 31 دسمبر تک مکمل کرنے کی ڈیڈ لائن دے دی گئی۔ محسن نقوی نے آڈیٹوریم اور عمارت کے تمام فلور کا جائزہ لیا۔ نگران وزیر اعلیٰ کی چیئرمین PNT بورڈ کی سربراہی میں کمیٹی تشکیل دینے کی ہدایت۔ گورنر پنجاب بلیغ الرحمان سے نیدرلینڈز کی اعزازی قونصل جنرل عاصمہ حامد کی ملاقات۔ دو طرفہ تعاون کو فروغ دینے اور فلسطین کے حالات پر تبادلہ خیال۔ گورنر پنجاب نے کہا، فلسطین میں معصوم بچوں اور شہریوں پر بمباری اور مظالم تکلیف دہ ہے۔ اعزازی قونصل جنرل نے گورنر پنجاب کو نیدرلینڈز اور پاکستان کی دوستی کے 75 سال مکمل ہونے پر تقریب میں مدعو کیا۔ کمشنر لاہور محمد علی رندھاوا کا کچا جیل روڈ کا دورہ۔ تجاوزات کے خاتمے اور صفائی سمیت جامع پلان طلب کر لیا گیا۔ AC ماڈل ٹاؤن کی سربراہی میں ٹیم تشکیل دے دی گئی۔ تاجر نمائندوں کے ساتھ مل کر تجاوزات کے خاتمے، صفائی اور دیگر مسائل پر فوری لاہ عمل بنانے کی ہدایت۔ کمشنر لاہور کا کہنا تھا کہ تجاوزات کا خاتمہ کر کے ٹریفک کی روانی کو بہتر بنایا جائے گا۔ مہنگائی کی شرح میں کمی نہ آئی، سبزیاں اور پھل مزید مہنگے، مارکیٹ میں منمانے نرخ وصول کیے جا رہے ہیں۔ ادرک 1150، لہسن 580، سبز مرچ 160، ٹماٹر 140 روپے کلو تک فروخت۔ مٹر 620، شلجم 180، بند گوبھی 150، پھول گوبھی اور لیمو 140 روپے بیچے جا رہے ہیں۔ پھل بھی عوام کی پہنچ سے باہر ہو گئے۔ انگور 500 سے 320، جاپانی پھل 250 روپے فی کلو تک فروخت ہونے لگے۔ کیلا درجہ اول 160، درجہ دوم 130 روپے فی درجن میں دستیاب۔ FIA امیگریشن حکام کی لاہور ایئرپورٹ پر کارروائی۔ سعودی عرب سفر کرنے والے 2 مسافروں سے اٹلی کے جعلی رہائشی کارڈز برآمد کر لیے گئے۔ سامان سے لاہور اور اٹلی امیگریشن حکام کی جعلی مہریں بھی برآمد ہوئی ہیں۔ دونوں ملزمان کو FIA اینٹی ہیومن ٹریفکنگ سرکل منتقل کر دیا گیا ہے۔ لاہور سمیت صوبے بھر میں مسالہ گرائنڈنگ یونٹس اور شاپس کی چیکنگ مکمل۔ غیر معیاری اور ناقص مسالہ جات تیار کرنے پر 5 یونٹس بند کر دیے گئے۔ 339 کو جرمانے عائد، 1061 کلو ملاوٹی مسالہ جات طلب کر دیے گئے۔ 1970 پوائنٹس کو مزید بہتری کے لیے اصلاحی نوٹس بھی جاری۔ لائن مین کے کرنچ لگنے سے جاں بحق ہونے کا معاملہ، ڈھول انوال سب ڈویژن کے SDO سمیت 3 اہلکاروں کو معطل کر دیا گیا۔ معطل ہونے والوں میں SDO مقدم علی، فیڈر انچارج حسن سردار شامل۔ موسم سرما کی آمد، شہر لاہور کے لنٹا بازاروں کی رونقیں بڑھ گئیں۔ چھٹی کے روز شہریوں کی بڑی تعداد نے لنٹا بازار کا رخ کر لیا۔ کہتے ہیں کہ نئے کپڑے خریدنا اب پہنچ سے باہر ہو چکا ہے۔ غریب آدمی لنٹے سے ہی خریداری کر سکتا ہے۔ امام الحق 25 نومبر کو شادی کے بندھن میں بن جائیں گے۔ ذرائع کے مطابق بیٹر امام الحق کے نکاح کی تقریب 25 اور ولیمہ 26 نومبر کو ہوگا۔ امام الحق کی شادی ناروے کی شہریت رکھنے والی خاتون سے ہوگی۔ قذافی اسٹیڈیم پنجابی کمپلیکس میں اسلامی خطاطی اور پینٹنگز کی نمائش کا اہتمام کیا گیا۔ نمائش میں نوجوان نسل نے اپنی خوبصورت خطاطی سے فن کا بھرپور مظاہرہ کیا۔ مختلف یونیورسٹیوں کے طلباء نے نمائش میں حصہ لیا اور بڑی خوبصورتی سے اپنے فن کا مظاہرہ کیا۔ KCO میاں افضل جاوید کا کہنا تھا کہ اس طرح کی نمائشوں کا مقصد خاص کر نوجوان نسل کو آگے بڑھانا ہے۔ اور دنیا بھر میں آج زبان میں لکنت یا بھکلاہٹ کا دن منایا جا رہا ہے۔ مقصد مرض کے بارے میں شہریوں میں شعور پیدا کرنا ہے۔ ماہرین کے مطابق دنیا بھر کی 1% آبادی اس وقت ہکلاہٹ کا شکار ہے۔ ایسے افراد گفتگو کے دوران کسی ایک حرف کو بار بار دہراتے ہیں۔ ہکلاہٹ پر قابو پانے کے لیے مختلف اسپیچ تھراپیز کی جاتی ہیں۔